Welcome to my YouTube channel and Facebook page. खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए तमाम सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट पाकिस्तान स्टडीज़ और लेक्चरर हिस्ट्री कम सिविक्स और पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री के हवाले से बहुत ही अहम टॉपिक है खुदाई खिदमतगार तहरीक और अब्दुल गफ़ार ख़ान बाचा ख़ान या फ्रंटियर गांधी के नाम से पहचाना जाता है। तो इस पेपर के एतबार से आज इस टॉपिक पर मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ और खुदाई खिदमतगार तहरीक के हवाले से अब्दुल गफ़ार ख़ान के हवाले से पेपर में मुमकिना मारूज़ी सवालात MCQs कौन से हो सकते हैं जो आप लोगों के लिए कारआमद साबित हो सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो खुदाई खिदमतगार तहरीक, इसको सुर्खपोश तहरीक भी कहा जाता है। इस तहरीक को शुरू किया अब्दुल गफ़ार ख़ान ने, जो बाचा ख़ान, बादशाह ख़ान, फ्रंटियर गांधी के नाम से पहचाने जाते हैं। तारीख़ पैदाइश इनका फरवरी 1890 से जनवरी 1988 तक इनकी ज़िंदगी रही और इस दौर में उन्होंने जो तहरीक शुरू की, खुदाई खिदमतगार तहरीक यानी सर्वेंट ऑफ गॉड्स, ये तहरीक शुरू की 1929 में 1929 में। अब ये तहरीक थी क्या? पश्तून नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस अगेंस्ट ब्रिटिश राज NNWFP। सूबा सरहद में उस वक्त ब्रिटिश सरकार के ख़िलाफ़ एक नॉन वायलेंट तहरीक इन्होंने शुरू की, पुरअमन तहरीक का आगाज़ किया। अच्छा, इसके हवाले से पेपर में जो क्वेश्चन आ सकता है, इन्होंने कुछ और जो अहम चीज़ें हैं, अंजुमन इस्लाह अफ़गानिस्तान 1921 का दौर है। ये सवाल आ सकता है कि अंजुमन इस्लाह अफ़गान कब शुरू किया और इसका मकसद क्या था। ये बेसिकली इट्स फोकस ऑन एजुकेशन और इस्लाह अफ़गानिस्तान के लिए थी, साल 1921 का था। फिर एक और अंजुमन ज़मींदारान इन्होंने शुरू किया, आम तबके की ये रहनुमाई करते थे, आम लीडर थे। तो अंजुमन ज़मींदारान के नाम से 1929 का साल आपने याद रखना है, इस पर सवाल हो सकता है। और फिर एक मैगज़ीन भी शुरू किया, दैट वाज कॉल्ड पख्तून, और 1928 में ये मैगज़ीन शाया होता है। ये भी पेपर में आ सकता है कि वो कौन सा साल था जब बाचा ख़ान ने मैगज़ीन निकाला। 1928 का साल है और मैगज़ीन का नाम पश्तून है। अब 1921 में ख़ान अब्दुल गफ़ार ख़ान यानी बाचा ख़ान को ब्रिटिश सरकार ने अरेस्ट कर लिया, गिरफ़्तार किया। तो इनकी गिरफ़्तारी के बाद पेशावर में एक मशहूर वाक़या पेश आया, पुरतशद्दुद वाक़या था। किस्सा खानी बाज़ार पेशावर में जब लोगों का एक पुरअमन इज्तिमा किस्सा खानी बाज़ार में इकट्ठा था, वो अपना मुज़ाहरा कर रहे थे, एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे थे, तो ऐसे में ब्रिटिश सरकार ने उन पर फायर खोला और नतीजतन काफ़ी उस वक्त अमन ख़राब हुआ। ख़ान अब्दुल गफ़ार ख़ान ऑलरेडी जेल में थे, बाकी लोग मारे गए थे, गिरफ़्तारियाँ हुई। तो ये डेट आपने याद रखनी है। किस्सा खानी बाज़ार का जो वाक़या था, ये अप्रैल 23 1930 में हुआ, यानी अप्रैल 23 1930 किस्सा खानी बाज़ार में साकरे पेश आया। ये भी बहुत अहम MCQ पेपर के एतबार से है। फिर जी, चूँकि आप इंडियन नेशनल कांग्रेस का अलायंस बनाया था, मुस्लिम लीग के अपोजिट थी खुदाई खिदमतगार तहरीक। इनके ख़यालात मुस्लिम लीग से, कायदे आज़म से एक बिल्कुल अलग थे। चूँकि कायदे आज़म पाकिस्तान की डिमांड कर रहे थे, मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म पर सेपरेट होमलैंड की बात हो रही थी, तो अब्दुल गफ़ार ख़ान बाचा ख़ान जो थे वो तकसीम के हक़ में नहीं थे। लिहाजा इनकी इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ अलायंस हुआ। ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के हलीफ बने और गांधी के करीबी दोस्त माने जाते थे। इसी वजह से इनको फ्रंटियर गांधी का टाइटल भी दिया गया था। तो 1931 में खुदाई खिदमतगार की तहरीक ऑफिशियली अगस्त 1931 में इत्तेहाद करती है इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ। अगली जो अहम बात है वो
1937 کا انتخاب ہے، اور پھر 1946 کے عام انتخابات ہیں بر صغیر پاک و ہند میں۔ 1937 کا جو انتخابات ہے اس پر پریویس لیکچر میں نے بات کی ہوئی ہے، اس کا پورا ریزلٹس آپ کو بتایا۔ کانگریس کو ہندوستان کے 11 میں سے 8 صوبوں میں مکمل حمایت حاصل ہوئی تھی، اور باقی 3 صوبوں میں انہوں نے الائنس بنایا تھا، اور فرنٹیئر میں صوبہ سرحد میں جو سرخ پوش تحریک تھی، خدائی خدمت گار تحریک تھی، یہ کامیاب ہوئی تھی، اور ظاہر ہے اس کا اتحاد بھی تھا انڈین نیشنل کانگریس کے ساتھ۔ اور اسی طرح 1946 کا جو انتخاب تھا، 1945-46 میں مرکزی اسمبلی کا بھی انتخاب ہوا تھا اور صوبائی اسمبلی کا بھی۔ مرکزی اسمبلی کی 30 نشستیں ریزرو تھیں مسلم لیگ کے لیے، جو ساری مسلم لیگ نے جیتے، اور اسی طرح کانگریس جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں تھیں 492 تھیں، اور 425 جو تھی وہ مسلم لیگ جیتی تھی۔ جبکہ NWFP کا جو رزلٹ تھا صوبہ سرحد کا، اب ہمارے خیبر پختونخوا کا، وہ بالکل یکسر مختلف تھا، اور وہاں پر سرخ پوش تحریک، خدائی خدمت گار کی تحریک، عبدالغفار خان کی تحریک کامیاب رہی تھی۔ اور اسی الیکشن کی کامیابی کے بعد خان عبدالغفار خان کے جو بڑے بھائی تھے خان عبدالجبار خان، ان کا ٹائٹل تھا ڈاکٹر صاحب، تو یہ صوبہ سرحد کے اس وقت NWFP کے وزیر اعلیٰ بنے۔ اب اگلا پوائنٹ آپ نے بہت اہم سمجھنا ہے، دیٹ از اباؤٹ دی ڈیمانڈنگ آف پاکستان۔ مسلم لیگ نے 1940 میں قرارداد لاہور پاس کی، اور خدائی خدمت گار تحریک نے اس کی مکمل طور پر مسترد کیا، پارٹیشن کی اس نے حمایت نہیں کی۔ اور نتیجہ کیا ہوا؟ پھر آپ جانتے ہیں کہ جو 3 جون پلان تھا ہندوستان کے اندر، وہ بہت اہم تھا۔ 3 جون پلان میں بالآخر ہندوستان کو 2 مختلف ممالک میں تقسیم کیا گیا تھا۔ ظاہر ہے لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہندوستان آئے تھے، پورا پارٹیشن پلان تیار کیا گیا تھا۔ اس پارٹیشن پلان کے مقابلے میں خان عبدالغفار خان نے ایک بہت اہم ریزولوشن پاس کی بنو میں، دیٹ از کالڈ بنو ریزولوشن۔ بنو ریزولوشن کیا تھا؟ یہ بہت اہم سوال ہے، پیپر کے اعتبار سے آ سکتا ہے کہ بنو ریزولوشن تھا کیا؟ پارٹیشن پلان کے خلاف تھا۔ کب پیش کیا گیا؟ 3 جون پلان کے بعد جون 1947 میں بنو ریزولوشن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اور بنو ریزولوشن کا کیا مقصد تھا؟ اب 3 جون پلان میں یہ طے پایا تھا کہ جو ریاستیں ہیں یا صوبے، ان کو اختیار دیا گیا تھا کہ وہ پاکستان یا ہندوستان میں سے کسی کے ساتھ شامل ہو جائیں۔ صوبہ سرحد میں یعنی ہمارے خیبر پختونخوا میں ریفرنڈم منعقد کروائے تھے۔ خدائی خدمت گار کی تحریک نے اس کی مخالفت کی، اور اس جون کے متبادل انہوں نے بنو ریزولوشن پاس کی، اور ڈیمانڈنگ پشتونستان، اور ایک انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان یا بھارت میں سے کسی کا ایسا نہیں بننا چاہتے، ہمارے لیے ہم علیحدہ ایک مملکت کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور وہ تھی پشتونستان۔ آخر پہ ڈیئر اسٹوڈنٹ ایک اور MCQs آپ کے لیے کہ عبدالغفار خان، ان کو ایک بھارت کی حکومت نے، انڈین گورنمنٹ نے ایک ایوارڈ دیا جو انڈیا کا سب سے بڑا سول ایوارڈ کہلاتا ہے، جو بھارت رتنا ایوارڈ کہلاتا ہے۔ تو بھارت رتنا ایوارڈ بھی خان عبدالغفار خان کو ملا، سال تھا 1987۔ 1987 میں بھارت رتنا ایوارڈ سے انڈین گورنمنٹ نے ان کو نوازا۔ اس مختصر سی کلاس میں نے آپ کو خدائی خدمت گار کی تحریک کے حوالے سے اہم نکات بتائے، عبدالغفار خان، بادشاہ خان یا باچا خان کے حوالے سے وہ فیکٹ بتائے جو ہمارے خیبر پختونخوا پبلک سروس کمیشن کے SS کے لیکچرر کے، پاکستان سٹڈیز کے، ہسٹری کم سیوکس کے، پولیٹیکل سائنس کے پیپر میں ممکنہ طور پر آ سکتے ہیں۔ یقیناً یہ آپ کے لیے ہیلپ فل میٹیریل ثابت ہوگا۔ اللہ حافظ۔